अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम लेकर के हाजिर हैं एक बहुत प्यारी दुआ को। अगर आप इस दुआ को सिर्फ 7 बार या 11 बार दिन में किसी भी टाइम मगरिब की नमाज से पहले सुन लेते हैं, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी पल भर में दूर होती नज़र आएगी। मेरे दोस्तों, आप सिर्फ सिद्क़ दिल से यकीन कामिल के साथ अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखें, इस दुआ को सुनने का माहौल बना लें। इंशाअल्लाह आपके बड़े से बड़े आने वाले तूफ़ान टल जाएंगे। बड़ी से बड़ी मुसीबत, तमाम तरह की तंगदस्ती, रिस्क की, माल व दौलत की तंगी, पैसे की तंगी, घर में बेबरकती, घर में रौनक नहीं, ये तमाम तरह की नहुसतें, तमाम तरह की परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आपको कहीं भी ठोकरें खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस 5 वक्त की नमाज के आदी बन जाइए। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी घर को बरकतों का गहवारा बनाएगा। तो मेरे दोस्तों, इस दुआ को सिर्फ सुनने का माहौल बना ले। इंशाअल्लाह कभी भी आपको न किसी तावीज़ न किसी अमल की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे बड़ा अमल है, इस दुआ के अंदर अल्लाह पाक ने बहुत बरकत रखी है। जहाँ तमाम रास्ते बंद हो जाते हैं वहाँ अल्लाह तबारक व तआला का रास्ता खुल जाता है। आप इस दुआ को सुन कर के देखें, तमाम तरह के रुके हुए कारोबार का चलना शुरू हो जाएगा। अगर बंदिश लगी है तोड़ हो जाएगा, जादू का काट हो जाएगा। बीमारियां रहती हैं, इंशाअल्लाह आप शिफायाब हो जाएंगे। अल्लाह आपको लंबी उम्र अता फरमाएगा, आपके कारोबार में, मकान में बेपनाह बरकतें अता फरमाएगा। तो मेरे दोस्तों, इन्हीं तमाम फजीलतों के साथ सुन लीजिए इसी दुआ की तिलावत को। लेकिन उससे पहले मेरी गुजारिश है, आप इस चैनल को दिल से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को सदक़े जारिया समझकर तमाम लोगों में ज़रूर शेयर करें। और अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई भी एक नाम कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। अब आइए सुन लीजिए इसी दुआ की तिलावत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद साहिब ताज वल मिअराज वल बुराक़ वल अलम दाफ़िअल बला'i वल बवा'i वल क़हति वल मरद वल अलम इस्मुहु मक्तूबुन मरफ़ूउन मशफ़ूउन मौक़ूशुन फ़िल लौहि वल क़लम सय्यदिल अरबि वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतारुन मुनव्वरुन फ़िल बैति वल हरम शम्सिद दुहा बद्रिद दुजा सदरिल उला नूरिल खुदा काफ़िल वरा मिस्वाइल ज़ुलम जमील शियम शफ़ीउल उमम साहिबिल जूद वल करम वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रीलु अलैहिस्सलाम खादिमुहु वल बुराक़ मरकबुहु वल मिअराज सफ़रुहु व सिदरतिल मुंतहा मक़ामुहु मक़ाम क़ौसैन मत्लूबुहु वल मत्लूब मक़सूदुहु वल मक़सूद मौजूदुहु सय्यदुल मुरसलीन खातिमुन नबीय्यीन शफ़ीउल मुज़निबीन अनीसिल ग़रीबीन रहमतल लिल आलमीन राहतिल आशिक़ीन मुरादिल मुश्ताक़ीन शम्सिल आरिफ़ीन सिराज सालिकीन मिस्वाहुल मुक़र्रबीन मुहिब्बिल फ़ुक़रा'i वल ग़ुरबा'i वल यतामा वल मसाकीन सय्यदिल थक़लैन नबील हरमैन इमामिल क़िबलतैन वसीलतिना इलल्लाहि तआला फ़िद दारैन साहिब क़ाब क़ौसैन महबूब रब्बिल मशरिक़ैन वल मग़रिबैन जद्दिल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला थक़लैन अबिल क़ासिम मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताक़ून बिनूरि जमालिही बलग़ल उला बिकमालिही
كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم، دافع البلاء والبواء والقهط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معتر مطهر منفر في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصطفى الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقام قوسين، مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين، سراج السالكين مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.